साथ ही रहिएगा। हमें तजिया कहा मरियम फातिमा साहिबा ने ज्वाइन किया। मरियम साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने आबाई न्यूज के लिए वक्त निकाला। एक ऐसे वक्त में जब ईरान और अमेरिका जंग थमने का नाम नहीं ले रही थी, जंग फैलती फैलती पूरे गल्फ में फैल चुकी थी, लेबनान तक जा चुकी थी। किसी को समझ नहीं आ रहा था ये जंग कौन रुकवाएगा, सालिसी का किरदार कौन अदा करेगा। एक मर्द बहरान, एक मर्द मुजाहिद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने आला मिलिट्री डिप्लोमेसी का मुजाहरा किया और आला सालिसी का किरदार अदा किया, जिसके बारे में आज आलमी जरीदे लिख रहे हैं, दुनिया मुतरफ है। क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, बहुत शुक्रिया, आपने मेरे चैनल पे मदऊ किया। जैसे कि अभी आपके प्रोग्राम में मैं सुन रही थी, बेसिकली ईरान और यूएस के बीच में हाईएस्ट लेवल के ऊपर जो टॉक्स ओपन हुई हैं, नेगोशिएशंस ओपन हुए हैं 1979 के बाद, वो इस्लामाबाद पाकिस्तान में हुए, जो कि पहला फेज था। और आप ये देख लीजिए कि अप्रैल 8 से जो सीज फायर था वो अभी तक इंटैक्ट है, और ये सारा का सारा पाकिस्तान के बहुत रॉबस्ट डिप्लोमेसी जो कि पाकिस्तान ने बैक चैनल से की हुई थी, प्रो एक्टिवली परसू कर रहे थे। हमारी अस्करी और हमारी जो पॉलिटिकल क़यादत थी, और इसमें फील्ड मार्शल साहब को मैं बहुत ज़्यादा क्रेडिट इसलिए देती हूँ कि उन्होंने बहुत रॉबस्टली और प्रो एक्टिवली इसको परसू कराया। उनकी एक्सेस है उन तमाम अहम कॉरिडोर्स में जहाँ पे लोग उनको ट्रस्ट कर रहे हैं। और साथ ही साथ मुझे ये भी याद है कि जिस तरह ये ब्रोकर हुआ था, जिस पॉइंट पर ये सीज फायर, उस दिन बहुत हालात कशीदा थे और बहुत सिचुएशन जो है वो एक्सपैंड कर रही थी। उस वक्त से लेकर अभी तक इनफॉर्मली इसको मुसलसल एक्सटेंड किया जा रहा है। मैं समझती हूँ कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है वो बहुत कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं, और इसको वेस्टर्न न्यूज में इससे ज्यादा सराहा जा रहा है कि ये दो एसिमेट्रिक पावर्स के बीच में एक जंग जारी है। और इस वक्त जाहिर है यूएस अपना यूज ऑफ पावर करके इस पूरे नेगोशिएशन प्रोसेस को इन्फ्लुएंस करेगा। ईरान जो है चूंकि वीकर पावर है, तो उसके अपने स्पेसिफिक आउटकम्स है जो कि वो डिमांड कर रहा है। दोनों हार्ड बार्गेनिंग पोजीशन से जो है ऑपरेट कर रहे थे। तो पाकिस्तान ने जो इंस्टॉल्ड टॉक्स को दोबारा से रिवाइव किया, अपने इन्फ्लुएंस को इस्तेमाल किया, साथ ही साथ पाकिस्तान ने इंफॉर्मेशन कंट्रोल किया, पाकिस्तान ने बैक चैनल शटल डिप्लोमेसी मुसलसल की, पाकिस्तान ने उस सारे मैं समझती हूँ साजिश को भी बर्दाश्त किया जो कि वेस्ट से उठ रही थी और इसराइल से उठ रही थी पाकिस्तान के खिलाफ, जिसमें लिंडसे ग्राहम के व्यूज थे, जिसमें सीबीसी न्यूज के कुछ ईरान के मिलिट्री जेट्स के बारे में न्यूज थे, और साथ ही साथ हमारे साथ इंडिया बैठा हुआ जो मुसलसल स्कॉलर का रोल कर रहा है। तो पाकिस्तान हैज बीन इंश्योरिंग इट्स क्रेडिबिलिटी, अपनी इम्पार्शलिटी को इंश्योर किया है, इंफॉर्मेशन के फ्लो को इंश्योर किया है, दोनों पार्टीज के जो प्रपोजल्स थे वो कंप्लीट ट्रस्ट के साथ वो एक दूसरे को तक पहुंचाए हैं। और एक बहुत अहम पॉइंट ये है कि कोई भी पीस प्रोसेस, हम इसको कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के अगर पैराडाइम में देखें तो वो बहुत तेजी से किसी खास सेटलमेंट की तरफ नहीं जाता, वो स्टॉल्ड होता है, उसमें हिकअप्स होते हैं, ऑब्स्ट्रक्शंस होते हैं, उसमें दोनों पार्टीज को बार बार इन्फ्लुएंस करना होता है। तो मैं ये समझती हूँ कि अल्लाह ताला ने बहुत अपना फजल डाला है इसमें, और फील्ड मार्शल साहब की जो एक बहुत प्रोएक्टिव जो है डिप्लोमेसी थी, और पर्सनल उनका एक एक्सेस था इन IRGC कमांडर्स के साथ, इरानियन पॉलिटिकल एलीट्स के साथ, और साथ ही साथ प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की नजर में भी वो एक बहुत क्रेडिबल एक अहमियत रखते हैं पिछले मई 2025 के बाद से। तो आप समझ लीजिए कि ये पाकिस्तान की न्यूट्रल पोजीशन को पाकिस्तान ने फुली अपने आप को जियो पोलिटिकली रेलेवेंट किया है। और साथ ही पाकिस्तान का जो रोल है इसमें समझ लीजिए कि बहुत तेजी क्यों रही है सारी फ्रेमिंग ऑफ टॉक्स में, जो अल्फाज का चुनाव था, जो टाइम का चुनाव था, क्योंकि ये दोनों जो पार्टीज थी ये दोबारा अपनी पोजीशंस हार्डन करके दोबारा पीछे की तरफ हो सकती थी, विड्रॉ कर सकती थी इस प्रोसेस में। तो पाकिस्तान ने इन दोनों को मुसलसल एंगेज किए रखा है। तो मैं मुसलसल इंगेज किए रखा दोनों पार्टीज को। जाहिद साहब, आपकी तरफ आऊंगा। हम देखते हैं कि ईरान और अमेरिका 47 साल में कभी भी डायरेक्ट डिप्लोमेसी में एंगेज नहीं हुए थे। 47 सालों की आइस बिल्डअप थी जो कि ऑब्वियसली मेल्ट होते होते उसको टाइम भी लगा, बट सैंक्शंस थी, टेंशंस थी बीच में। ऐसे दो फरीकों को एक मेज पर लाके बिठाना जिन्होंने कभी डायरेक्ट डिप्लोमेसी में एंगेज ही ना किया हो, ये काम फील्ड मार्शल ही कर सकते हैं, और उनकी आला मिलिट्री डिप्लोमेसी के बायस ये हमने अचीव किया। इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे जो कि दोनों पार्टीज को लाकर एक टेबल पर बिठाया और इस्लामाबाद टॉक्स हुई? देखिए, जब फील्ड मार्शल ने विजिट किया जी, अमेरिका का पहला विजिट अगर आपको याद हो, जब लंच किया उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, तो फील्ड मार्शल ने एग्जैक्टली यही सिनेरियो पेंट किया प्रेसिडेंट ट्रंप को कि अगर आप ईरान के ऊपर हमला करते हैं और बड़ा उसकी रिपरकशंस बताई, तो ये सिनेरियो जो अब इस वक्त सिचुएशन है एग्जैक्टली वैसे ही अनफोल्ड हुआ। उसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप को एक ट्रस्ट एस्टेब्लिश हुआ फील्ड मार्शल और उनकी जो स्ट्रेटेजिक विजन है उसके साथ वो खड़े हुए कि जी एग्जैक्टली वैसे ही। हालांकि देखिए ना, मिसकैलकुलेशन जो आप बात करते हैं, अमेरिका ने मिसकैलकुलेशन की है, चीजों को समझा नहीं है। अमेरिका ने तो मिसकैलकुलेशन जरूर किया, लेकिन इजराइल की कोई मिसकैलकुलेशन नहीं।
اور جو جس طریقے سے فیلڈ مارشل نے ان کو بتایا کہ یہ انفولڈ ایسی ہوں گی چیزیں ایگزیکٹلی ویسے بھی، تو وہاں سے یہ کانفیڈنس ان وائٹ ہاؤس اسٹیبلش ہوا۔ پاکستان ٹرانسپیرنسی اور نیوٹرلٹی کے ساتھ جب چلا ہے تو ایران کے اندر بھی ٹرسٹ ان اسپائٹ آف آل تھنگز ہیپننگ ان دا پاسٹ، اس کو سائڈ پہ رکھ کے پاکستان نے ایران کو بڑا سنسیئرلی اور سپورٹ کیا اور ریلیونٹ کیا ایران کو ریجن کے اندر۔ یہ جو ریسٹرینٹ آپ کو نظر آ رہا ہے نا سعودی عربیہ سے، قطر سے، کویت سے، ریجنل کنٹریز جو ریسٹرینٹ نظر آ رہا ہے یہ پاکستان کے مرہون منت ہے۔ لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ کہ پاکستان نے ریسٹرینٹ کیا اور ایران اس چیز کی قدر کرتا ہے اور کرنی چاہیے بھی۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جنہوں نے پاکستان کو ایک نیچرل، ایک نیوٹرل، ٹرانسپیرنٹ اینڈ موسٹ ٹرسٹڈ کنڈویٹ کے طور پر سامنے لے کر آئے، اور وہی چیزیں اس کو لے کر آگے چل رہی ہیں۔ اور یہ پاکستان نے جو بٹھایا اس کو، اب جب اس طرح کی انوائرمنٹ ہو جائے، جب دونوں سائڈ یہ کہیں گی کہ اونلی میڈیٹر از پاکستان اینڈ وی ٹرسٹ دیم، حالانکہ انڈیا نے بھی اس پہ حملہ کرنے کی کوشش کی۔ ڈوول صاحب نے راکچی کو کہا کہ جی ہماری لیوریجز ہیں اسرائیل کے اوپر، امریکہ کے اوپر، آپ ہمیں بیچ میں شامل کریں، آپ پاکستان کو، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میڈیشن صرف پاکستان ہی کرا سکتا ہے۔ سو دیٹس دا لیول آف ٹرسٹ جس کی وجہ سے انہوں نے پھر ان کو اکٹھا بٹھایا۔ پاکستان کی وجہ سے وار کی پہلا ڈائلاگ ہے جو وار سے ڈائلاگ کی طرف گیا ہے۔ بالکل پہلا ڈائلاگ ہے جو کہ وار سے ڈائلاگ کی طرف گیا۔ اب ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا۔ بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ ایک ایسے وقت میں وین ایران واز ناٹ ٹرسٹنگ امریکہ، پاکستان بالخصوص فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کوششیں کی اور ایسی کامیاب کوششیں کی کہ دونوں کو ایک میز پر لا کر بٹھایا، اور پھر اس کے بعد ایران کا جب انہوں نے دورہ کیا تو آج جو اب سب سے بڑی خبر اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ایران اور امریکہ جو ہے وہ ایک فریم ورک پر متفق ہو گئے ہیں۔ دنیا اس بات کو سراہ رہی ہے، آپ کیا کہیں گے؟ جی ہاں، بالکل ایسا ہی ہے، اور دیکھیں کہ اب دنیا مانتی ہے پاکستان کی ایبلٹی ٹو مینیج سینسٹیو نیگوسیشنز کی بات ہو رہی ہے۔ پاکستان سے انڈرسٹینڈنگ آف سیکورٹی کنسرنس آف ناٹ اونلی امریکہ، ایران، بلکہ GCC کنٹریز کا، پھر پاکستان کی کریڈیبلٹی کی بات ہو رہی ہے اکراس کنفلکٹنگ جیو پولیٹیکل کیمپس کے اندر۔ پھر پبلکلی وہ ایکنالج کر رہے پاکستان کی کنٹریبیوشن کو، پاکستان کے فیسیلیٹیشن کو۔ پھر اوپر سے جب آپ کی لیڈرشپ کی بات آتی ہے تو پھر پاکستان کی لیڈرشپ نے جو رول ادا کیا ہے، اسپیشلی ہم جب بات کرتے ہیں، آپ دیکھیں کہ پرائم منسٹر نے پولیٹیکل لیڈرشپ دکھائی ہے۔ وین وی ٹاک آف فیلڈ مارشل عاصم منیر تو ان کی ایک اسٹریٹجک کریڈیبلٹی کی بات آتی ہے۔ جب ایک اسٹیٹسمین شپ اور دنیا بھر کے جو پیپرز لکھ رہے ہیں ان کے، پھر ان کے جو ملٹری ڈپلومیسی ہے، پھر ان کے جو ایک ریپو اسٹیبلش ہوتا ہے ملٹری ٹو ملٹری ہے، پھر وہ جو ٹرسٹ انہوں نے کریٹ کیا، تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ اور یقیناً دیکھیں دیٹ ہیز انہانس پاکستان کی انٹرنیشنل جو اسٹینڈنگ سے دنیا میں پاکستان کی بڑھ گئی ہے۔ اور پاکستان کے ابھی جس طریقے سے ہم نے پریویل کیا موجودہ حالات میں، ہماری خواہش بھی یہی تھی، سول آبجیکٹو بھی کیا تھا، پیس اینڈ اسٹیبلٹی ان دی ریجن، تو اس کے لیے پاکستان نے ریسٹرین کی کوشش کی اور پاکستان پریویل کر گیا، اور تو ایک کنفلیگریشن جو ہونے والی تھی اس سے ہم نے دنیا کو بچایا۔ پھر آپ دیکھیں کہ پاکستان کی جو ڈپلومیٹک ایفرٹس تھے اور وہ جو سویلین ملٹری لیڈرشپ دونوں نے مل کے کیا، اور ایکنالجمنٹ دنیا بھر سے ہوئی ہے۔ اور پھر دیکھیں کہ پاکستان کی اب کریڈیبلٹی، ریلیونس جو ہے دنیا بھر میں جیو اسٹریٹجک پلیئر کے طور پہ بھی دیکھا جا رہا ہے، ایک جیو اسٹریٹجک نیگوشیٹر ہے، اور خاص طور پہ جس کا ہم کہتے ہیں سینسٹیو نیگوشیشن جس طرح پاکستان نے کی ہے۔ اور یقیناً دیکھیں دیٹس دی کریڈیبلٹی تھی کہ آپ نے ریسنٹلی جو کنکلوڈ کروایا تہران میں، لاسٹ منتھ بھی فیلڈ مارشل وزٹ کرنے گئے تھے جب سچویشن واز ویری ٹینس، اور ریسنٹلی آپ نے دیکھے کہ محسن نقوی صاحب گئے ہیں، اور اس کے بعد پھر فیلڈ مارشل کا وہاں پہ جانا، دین ایگری کرنا ٹو ڈراپ MOU کے لیے، سو دیٹ واز بیکاز آف ہز پریزنس دیئر۔ تو اب دنیا ایکنالج کر رہی ہے کہ ہم نے دنیا کو، دیور آن دی برنک آف اے وار یا ڈیواسٹیشن پہ تھے، وہاں سے دنیا ہم واپس لے کے آئے ہیں۔ تو نو ہسٹری ول ٹیسٹیفائی، ہسٹری ول جج دی کریڈیبلٹی آف پاکستان، جو پاکستان نے اپنا کردار ادا کیا کہ جس طریقے سے ہم نے جو ڈیزاسٹر ہونے والے تھے اس سے نکالا ہے، اور پاکستان نے صبر و تحمل سے یہ کام کیا ہے، ڈسپائٹ اپس اینڈ ڈاؤن
اس پورے بات چیت کے دوران ہے. بالکل بہت صبر و تحمل سے پاکستان نے یہ کام کیا ہے اور پاکستان نے جس طرح سے ثالثی میں اپنا کردار ادا کیا ہے یقیناً یہ پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت بھی ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد صاحب، میجر جنرل زاہد محمود صاحب اور مریم فاطمہ صاحبہ، آپ تینوں کے قیمتی وقت کا بے حد شکریہ.